चाय पीते पीते कह रहा है अरे भाई अभी तो राजस्थान में चुनाव है, इस मर्तबा तो बीजेपी की सरकार आएगी। दूसरा कहता है नहीं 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 भाई, इस मर्तबा तो कांग्रेस की सरकार आएगी। बीजेपी ने दुनिया में ये आग लगा के रख दी है, देख रहे हैं ना सामान की कीमत। तो दूसरा फिर कह रहा है सुनो सुनो 2024 में वेस्ट बंगाल में ममता की सरकार नहीं रहेगी, इस मर्तबा बीजेपी की सरकार आएगी। तो दूसरा कहता है नहीं नहीं भाइयों सुनो, वो तो हमदर्द कर रही है गरीबों के ऊपर भी, अमीरों के ऊपर भी, मजबूरों के ऊपर भी। नहीं नहीं ये सरकार तो कायम रहेगी। दुनिया की बातें ऐसे होता है ना, दुकान में ऐसे बातें होती है कि नहीं? हाँ गौर करके सुनिएगा, मैं आपको मिसाल दे करके समझा रहा हूं। तीसरा आदमी आके कहता है ऐ लोगों 2 बीघा जमीन में मैंने मकई बोया है, अब मकई के अंदर कीड़े लग रहे हैं, बताओ कौन सा बीज और मेडिसिन ला करके मैं दूं कि ये कीड़े खत्म हो जाएं। तो तीसरा आदमी कहता है किशनगंज के फुला दुकान में तुम चले जाओ और ये शहर ये बीज ला करके तुम स्प्रे कर दो, ये कीड़े खत्म हो जाएंगे। दुनिया की बातें हो रही है, कोई मकई की बात कर रहा है, कोई यूपी के चुनाव की बात कर रहा है, कोई वेस्ट बंगाल की चुनाव की बात कर रहा है। इतने में लिलिया चक के लोगों सुनो, इतने में आपकी जामा मस्जिद से एक 60 साल का बूढ़ा आदमी कानों में उंगलियां डाल करके बाबास बुलंद पुकार करके कह रहा है अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर। किसका नाम आया? बोलिए, अल्लाह का नाम आया। वही थोड़ा पानी नहीं तो गर्म चाय मंगवाए, तो वही अब्दुल रहमान जो अभी चुनाव की बात कर रहा था, वही अब्दुल्ला जो अभी ममता की सरकार की बात कर रहा था, वही अब्दुल करीम जो खेत में मकई लगाया है इसकी बात कर रहा था। इतने में जब उन्होंने अल्लाह के नाम को सुना, चाय के कप को दुकान के टेबल में, चाय के कप को दुकान के बेंच में रख करके वो मस्जिद की तरफ नहीं बल्कि अपने घर की तरफ चला जाता है। लिलिया चक के मेरे प्यारे भाइयों, बुजुर्गों, दोस्तों, जरा ये बताओ कि ये मोमिन है कि नहीं? मोमिन है? बोलिए मोमिन है। जाना कहाँ चाहिए था उसको? कहाँ? मस्जिद में गया घर। ये मोमिन नहीं है, ये मुसलमान नहीं है, ये घर की तरफ क्यों गया? मोमिन की पहली पहचान ये है कि अल्लाह का नाम सुन करके वो डरेगा। दिन में कितने बार अल्लाह का नाम आता है? चलिए एक पॉइंट बता देता हूं मैं, गौर करके सुनिए, गौर करके। मस्जिद में आजान दी जाती है ना, बोलिए तो आजान क्यों दी जाती है? बोलिए आजान क्यों दी जाती है? आजान क्यों दी जाती है? बोलिए। नमाज के लिए बुलाया जाता है ना लोगों को, नमाज के लिए, यही जवाब देंगे आप। लेकिन अब सुनिए एक पॉइंट और बता दूं, जब नमाज फर्ज हुई तो अल्लाह के रसूल ने सहाबाओं को लेकर के एक मीटिंग बुलाए, और मीटिंग बुलाने के बाद अल्लाह के रसूल ने कहा अच्छा बोलो तो जब नमाज का टाइम हो जाए तो हम लोगों को कैसे बुलाएं कि नमाज का टाइम हो गया है? तो कुछ लोगों ने मशवरा दिया कि अल्लाह के रसूल एक काम कीजिए, आप गांव के किसी ऊंचे जगह में हम आग जला देंगे, आग, ताकि लोगों को पता चल जाए कि नमाज का टाइम हो गया है। अच्छा, किसी ने कहा कि अल्लाह के रसूल घंटा बजाएंगे, घंटा, ताकि लोगों को पता चल जाए कि नमाज का टाइम हो गया है। अल्लाह के रसूल ने कहा आग जलाना दूसरों की मुशाबियत है, घंटा बजाना दूसरों की मुशाबियत है। नहीं नहीं नहीं, चलो मीटिंग बर्खास्त कर देते हैं, कल फिर बैठेंगे, फिर सोचेंगे कल। नहीं नहीं, ये काम नहीं करेंगे, आइंदा कल फिर मीटिंग में सब बैठ गए। जब अल्लाह के रसूल बैठ गए तो सुनिए गौर करके, एक सहाबी उठ करके कहने लगे अल्लाह के रसूल आज रात मैंने एक ख्वाब देखा है। ख्वाब समझते हैं ना, सपना, सपना।
آج رات میں نے ایک سپنا دیکھا ہے، اور کیا دیکھا ہے وہ سپنا بیان کر رہا ہوں۔ اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر، 2 بار یہ اشہد ان لا الہ الا اللہ، اشہد ان لا الہ الا اللہ، 2 بار یہ اشہد ان محمد الرسول اللہ، اشہد ان محمد الرسول اللہ، 2 بار یہ حی علی الصلاۃ حی علی الصلاۃ، 2 بار یہ حی علی الفلاح حی علی الفلاح، 2 بار یہ اللہ اکبر اللہ اکبر، 1 بار یہ لا الہ الا اللہ، 1 بار یہ۔ اللہ کے رسول یہ خواب میں نے دیکھا ہے آج کہ ان کلمات کے ذریعے سے لوگوں کو نماز کے لیے بلایا جائے۔ ایک صحابی نے اپنا یہ خواب نبی کے سامنے بیان کیا، تو جیسے انہوں نے بیان کیا تو حضرت عمر وہاں بیٹھے ہوئے تھے۔ حضرت عمر، تو حضرت عمر نے کہا اللہ کے رسول سیم ٹو سیم یہی خواب میں نے بھی دیکھا ہے۔ ایک اور صحابی بیٹھے ہوئے تھے، کہنے لگے اللہ کے رسول یہ خواب تو میں نے بھی دیکھا ہے۔ 3-4 آدمی نے گواہی دی کہ اللہ کے رسول یہ خواب میں نے بھی دیکھا ہے، یہ خواب میں نے بھی دیکھا ہے، یہ خواب میں نے بھی دیکھا ہے۔ اللہ کے رسول نے کہا خاموش ہو جاؤ، اتنے لوگوں کا ایک ہی طریقے کا خواب دیکھنا یہ اس بات کی دلیل ہے کہ اللہ چاہتا ہے کہ ان کلمات کے ذریعے سے لوگوں کو بلایا جائے۔ اب جو آپ لوگوں نے کہا کہ اذان نماز کے لیے دی جاتی ہے، چلیے میں دکھا رہا ہوں کہاں نماز کے لیے اذان دی جاتی ہے۔ اللہ اکبر اللہ اکبر، اس کا معنی بتا رہا ہوں، اللہ بہت بڑا ہے، اللہ بہت بڑا ہے۔ نماز کی بات آئی؟ بولیے نماز کی بات آئی؟ نہیں تو کیسے آپ لوگوں نے کہہ دیا کہ نماز کے لیے اذان دی جاتی ہے؟ یہاں تو کہا جا رہا ہے اللہ اکبر، اللہ بہت بڑا ہے۔ کہاں نماز کی بات آئی؟ کہاں روزے کی بات آئی؟ نماز کی تو بات نہیں آئی، تب کیوں کہا جاتا ہے؟ اب غور سے سنیے، غور سے۔ اے للیا چکے میرے بھائیو، آپ کھیت میں کام کر رہے ہیں، مکئی لگا رہے ہیں، مکئی بو رہے ہیں، اور آپ یہ سوچ رہے ہیں کہ دنیا کا یہ کھیتی کا کام میرا سب سے بڑا ہے، تو سنو سنو، اللہ کہتا ہے دنیا کا یہ کام تمہارا بڑا نہیں ہے۔ یہاں کتنے ایسے لوگ ہیں جو کپڑے کی دکان ہے جن کے پاس، وہ اپنے دکان میں بیٹھ کر کے یہ سوچتا ہے کہ دنیا کا یہ کپڑے کا دکان میرا سب سے بڑا ہے، تو سنو مؤذن کہتا ہے نہیں نہیں، دنیا کے یہ کپڑے کا دکان تیرا بڑی نہیں ہے۔ یہاں چپل بیچنے والے بھی ہیں، اگر چپل بیچنے والے یہ سوچتے ہیں کہ دنیا کے یہ چپل کی دکان میری بڑی ہے، تو سنو سنو، مؤذن کہتا ہے نہیں نہیں، یہ چپل کی دکان تمہاری بڑی نہیں ہے۔ یہاں موبائل کے دکاندار بھی بیٹھے ہوئے ہیں، اگر موبائل کا دکاندار یہ سمجھتا ہے کہ دنیا کا یہ موبائل کا دکان میرا بڑی ہے، تو سنو، دنیا یہ تمہاری سوچ غلط ہے، یہ دکان تمہاری بڑی نہیں ہے۔ یہاں ماسٹر لوگ بیٹھے ہوئے ہیں جو ماسٹر کام کر رہے ہیں اسکول میں، اور وہ یہ سوچتے ہیں کہ دنیا کا یہ میرا اسکول سب سے بڑا ہے، تو سنو، دنیا کا یہ اسکول تمہارا بڑا نہیں ہے۔ یہاں آفس میں کام کرنے والے بھی بیٹھے ہوئے ہیں جو آفس میں کام کرتے ہیں اور یہ سوچتے ہیں کہ دنیا کا یہ آفس سب سے بڑا ہے، تو سنو، تمہاری یہ آفس دنیا کا بڑا نہیں ہے۔ مؤذن کہتا ہے اللہ
अल्लाहु अकबर, अल्लाह रब्बुल आलमीन सबसे बड़ा है, अल्लाह रब्बुल आलमीन सबसे बड़ा है। इसका मतलब खेत में मकई लगाने वालों सुनो, अगर तुम अल्लाह को बड़ा मानते हो तो 5 मिनट के लिए मकई लगाना छोड़ दो। कपड़े के दुकानदारों सुनो, अगर तुम अल्लाह को बड़ा मानते हो तो 5 मिनट के लिए तुम अपने कपड़े की दुकान बंद कर दो। चप्पल के दुकानदारों सुनो, अगर तुम अल्लाह को बड़ा मानते हो तो 5 मिनट के लिए तुम चप्पल की दुकान बंद कर दो। मोबाइल के दुकानदारों सुनो, अगर तुम अल्लाह को बड़ा मानते हो तो 5 मिनट के लिए मोबाइल के दुकान को बंद कर दो। स्कूल में पढ़ाने वाले मास्टरों सुनो, महीने में 50,000 और 60,000 से लिपाने वालों सुनो, अगर तुम अल्लाह को बड़ा मानते हो तो 5 मिनट के लिए स्कूल बंद कर दो। दुनिया में ऑफिस में काम करने वालों सुनो, अगर तुम अल्लाह को बड़ा मानते हो तो 5 मिनट के लिए तुम ये ऑफिस बंद कर दो। क्यों? 5 मिनट के लिए तुम सारी चीजें बंद कर दो। मुअज्जिन कहता है अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाह रब्बुल आलमीन सबसे बड़ा है। अगर अल्लाह का नाम सुनने के बाद, अजान की आवाज सुनने के बाद अगर तुमने मकई लगाना नहीं छोड़ा तो तुमने अल्लाह को बड़ा नहीं माना। अजान सुनने के बाद, अल्लाहु अकबर सुनने के बाद अगर आपने कपड़े की दुकान बंद नहीं की तो आपने अल्लाह को बड़ा नहीं माना। अल्लाहु अकबर सुनने के बाद आपने चप्पल की दुकान बंद नहीं की तो आपने अल्लाह को बड़ा नहीं माना। अल्लाहु अकबर सुनने के बाद आपने मोबाइल के दुकान को बंद नहीं किया तो आपने अल्लाह को बड़ा नहीं माना। अल्लाहु अकबर सुनने के बाद आपने स्कूल को बंद नहीं किया तो आपने अल्लाह को बड़ा नहीं माना। अल्लाहु अकबर सुनने के बाद आपने ऑफिस को बंद नहीं किया तो आपने अल्लाह को बड़ा नहीं माना। इसलिए कहा जाता है अल्लाहु अकबर। इसका मतलब चाहे कितना इमरजेंसी काम क्यों ना हो, कितना बड़ा तुम्हारा काम क्यों ना हो, अल्लाह का नाम सुनने के बाद तुम सारे काम को 5 मिनट के लिए बंद कर दो, चाहे कितना भी बड़ा तुम्हारा काम रहे। एक बात समझ में आई? अल्लाहु अकबर क्यों कहा जाता है? गौर करके सुनिएगा, फिर इसके बाद मैं बता रहा हूं। जानते हैं हम और आप अल्लाह का नाम सुनने के बाद डरते नहीं हैं। हकीकत है। बुखारी शरीफ की एक हदीस मैं आपके सामने पेश कर रहा हूँ, सांस रोक करके सुनिएगा। बुखारी शरीफ की एक हदीस, अल्लाह के रसूल एक जंग से, लड़ाई के मैदान से आ रहे थे। गर्मी का सीजन था तो सहाबा किराम एक जगह पर पहुँचे जब, तो वहाँ दरख्त, पेड़ दरख्त बहुत ज़्यादा थे। यहाँ एक दरख्त है, वहाँ एक दरख्त है, वहाँ एक दरख्त है, वहाँ एक दरख्त है। तो सहाबा किराम ने कहा कि अल्लाह के रसूल एक काम करते हैं, यहाँ दरख्त बहुत ज़्यादा है, अल्लाह के रसूल थोड़ी देर हम लोग आराम कर लेते हैं। ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, सबके लिए दुआ करेंगे। तो सुनिए, सहाबा किराम ने कहा अल्लाह के रसूल थोड़ी देर सस्ता लेते हैं। अल्लाह के रसूल ने कहा ठीक है, चलो आराम करो, सब सो जाओ। 2-4 सहाबी इस पेड़ के नीचे, 2-4 सहाबी उस पेड़ के नीचे, 2-4 सहाबी उस पेड़ के नीचे। अल्लाह के रसूल भी एक दरख्त के नीचे लेट गए और अल्लाह के रसूल ने अपनी तलवार दरख्त में लटका दिए। अपनी तलवार लटका करके आराम करने लगे। अल्लाह के रसूल नीचे आराम। नबी इंसान थे, आंख लग गई, सो गए अल्लाह के रसूल। एक काफिर ने मौका गनीमत देखा और समझा कि आज जाऊं, तलवार भी नबी की, गर्दन भी नबी की, काट दूंगा, कत्ल कर दूंगा नबी अकरम को, नऊद बिल्लाह। ये गया और हाँ रुकिए ना, ये गया और जाने के बाद तलवार ऐसे निकालने के बाद देख रहा है, हाँ तलवार आज चलेगी नबी के गर्दन पर।
وہ اوپر سے دھڑام کر کے کودا. اللہ جس کو بچائے اس کو کون مارنے والا ہے؟ اللہ جس کو بچائے گا اس کو مارنے والا کون ہے؟ نبی کی آنکھیں کھل گئی، دھم سے آواز ہوئی، نبی کی آنکھیں کھل گئی. جب نبی کی آنکھیں کھل گئی تو سامنے دیکھا یہ داسور. بخاری شریف میں فتح الباری شرح جو ہے اس میں علامہ ابن حجر اسقلانی نے ان کا نام بھی لکھا ہے داسور. داسور نے دیکھ کر کے کہا میں یمنعک منی، اے محمد بتاؤ میرے ہاتھ سے تم کو کون بچائے گا؟ تو کہنے لگا کہ اللہ کے رسول نے دیکھا کہ یہ تو تلوار لے کر کے ہے اور مجھ سے پوچھ رہا ہے کون بچائے گا. اللہ کے رسول نے نگاہیں آسمان کی طرف اٹھائی اور نبی نے کہا اللہ. کس کا نام آیا؟ بولیے کس کا نام آیا؟ اللہ کا نام آیا. جیسے ہی بخاری پڑھیے، جیسے ہی اللہ کا نام سنا وہ تھر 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 کانپنے لگا. تلوار اس کے ہاتھ سے چھوٹ کر کے زمین پر گر گئی. زمین پر اللہ کے رسول تلوار اٹھائے. اٹھانے کے بعد اللہ کے رسول پوچھتے ہیں اب تم کو میرے ہاتھ سے کون بچائے گا؟ وہ کہنے لگا کہ اے محمد اگر آپ مجھے چھوڑ دیں، آپ میرے اوپر رحم کریں تو میری جان بچ سکتی ہے ورنہ نہیں بچ سکتی. اس کا تو اللہ پر یقین نہیں تھا. اس پورے واقعے کو للیا چک والوں سنو، میرے بتانے کا مقصد یہ ہے کہ مکے کے کافر، وہ کافر تھا، مکے کے کافر بھی جب اللہ کا نام سن لیتے تھے، مکے کے کافر بھی جب اللہ کا نام سن لیتے تھے تو وہ تھر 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 کانپ جاتے تھے. ہائے رے مسلمانوں، دن میں تم 5 مرتبہ اللہ کا نام سنتے ہو، دن میں 5 مرتبہ اللہ کا نام سننے کے بعد ہمارا دل کانپتا نہیں ہے، ہمارا دل لرزتا نہیں ہے. اے میرے بھائیوں، للیا چک کے میرے بھائیوں، اگر ایک کافر کانپ سکتا ہے، اگر ایک کافر ڈر سکتا ہے اللہ کا نام سن کر کے تو ہم کیسے نہیں ڈریں گے؟ اے میرے بھائیوں، میں اللہ کا نام لے کر کے آپ کے اس مدرسے کے لیے کھڑا ہو رہا ہوں. اللہ کا نام سننے کے بعد میں سب سے ہاتھ جوڑ رہا ہوں. اللہ کا نام سننے کے بعد اللہ کے نام کے سامنے کوئی دادا گیری نہیں چلائیے گا. اللہ کا نام سننے کے بعد کوئی بیٹھے نہیں رہیے گا. اللہ کا نام سننے کے بعد جیسے ہی میں اللہ کا نام لوں گا اللہ کے واسطے میں دعا کروں گا. اے اللہ، للیا چک میں 8 تاریخ کو جلسہ تھا. اے اللہ، میں کھڑا ہوا تھا، تیرا نام لیا تھا، تیرا ہر بندہ کھڑا ہو گیا تھا. اے للیا چک والو، اگر ایک کافر اللہ کا نام سن کر کے ڈر سکتا ہے، اگر ایک کافر اللہ کا نام سن کر کے کانپ سکتا ہے تو میں آپ سے ہاتھ جوڑ رہا ہوں. جیسے ہی میں اللہ کا نام لوں گا میں بھی کھڑا ہوں گا. جتنے بھائی ہیں، بوڑھے نوجوان مرد چھوٹے بڑے، سب اللہ کا نام لے کر کے عزت کے خاطر اللہ کا نام سننے کے بعد کھڑے ہو جائیے گا. اور جن کے جیب میں جتنا ہے 500 1000 2000 3000 100 200 1 روپے کا سکہ بھی اگر ہو تو میرے ہاتھ میں ڈالیے گا. کوئی بھی دادا گیری اللہ کے نام کے ساتھ نہیں کیجیے گا. میں آپ کے سامنے ہاتھ جوڑ رہا ہوں اور اللہ کا نام لے کر کے کھڑا ہو رہا ہوں. سب کھڑے ہو جائیے گا، ایک بھی نہیں بیٹھے رہیے گا. اللہ